बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान। शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। बलूचिस्तान के शहर सिब्बी से आपको बताते चले, जहां पर ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन की जानिब से मुल्क भर में बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ ज़िला सदर मेहराब खां खजक की क़यादत में एक अहम इजलास हुआ। लोकल गवर्नमेंट ऑफिस सिब्बी में इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़िले सदूर और ओहदेदारों ने भरपूर शिरकत की। तफसीलात देखते हैं सिब्बी से खुरम शहजाद की इस रिपोर्ट में। ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन की जानिब से मुल्क भर में बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ ज़िलाई सदर मेहराब खान खजक की क़यादत में एक अहम इजलास का इनेकाद लोकल गवर्नमेंट ऑफिस सिब्बी में मुनक्किद किया गया, जिसमें ज़िलाई सदूर और यूनिट के अहदेदारों ने भरपूर शिरकत की। इजलास का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से किया गया, जिसकी शहादत सैयद मुख्तार अहमद रहसानी ने हासिल की। ज़िलाई सदर खान मेहराब खान खजक ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि बढ़ती हुई महंगाई से मुलाजिम तबका अब तंग आ चुका है। एशियाई खुर्दोनोश में दिन ब दिन बढ़ता हुआ इजाफा आवाम पर बोझ बनता जा रहा है। पेट्रोल 272, घी 700 रुपये, प्याज 250 रुपये, बिजली गैस हर एक चीज़ में इजाफा हो चुका है। जी, सबसे पहले तो आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया। और दूसरी बात, जो आज हम लोगों ने ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन ज़िला सिब्बी की तरफ से हम लोगों ने एक इजलास तलब किया था, उसमें यही फ़ैसला हुआ है कि जो हालिया महंगाई चल रही है, इसमें तमाम मुलाजमीन, तमाम अवाम जो इस महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, तो इसके ख़िलाफ़ हम लोग निकलेंगे। इंशाअल्लाह एक मुज़ाहरा करेंगे प्रेस क्लब सिब्बी के सामने। और मैं हुकूमत वक्त से मुतालबा करता हूँ कि जो महंगाई के तनासब से हमारी मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई जाएँ। और हमारे वज़ीर आला साहब ने तो रिलीफ़ देने की बजाय हमारे जो मुलाजमीन हैं जो पिसे हुए हैं इस महंगाई की वजह से 10% उसकी कटौती की, उसकी हम शदीद अल्फाज में मज़म्मत भी करते हैं। और ये मुतालबा करते हैं वफाकी हुकूमत से और सूबाई हुकूमत से कि हमारे मुलाजमीन को जो महंगाई जिस तरह से जिस रेशो से बढ़ रही है, इसी तरह से हमारी तनख्वाहों में भी इजाफा किया जाए। मजीद ज़िलाई सदर एबका सिब्बी मेहराब खान खजक ने कहा कि इंशाअल्लाह बरोज़ बुध प्रेस क्लब के सामने बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ भरपूर मुजाहरा किया जाएगा। 28 तारीख को सुबह 11 बजे हम यहाँ से निकलेंगे और प्रेस क्लब के सामने हम एक एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे, ताकि हुकूमत वक्त को पता चले कि हमारे इन मुलाजिम ने कितनी बेचैनी है इस महंगाई की वजह से। क्योंकि डॉलर ज़ोर बज़ोर बढ़ता जा रहा है और हमारा जो करेंसी है वो नीचे गिर रही है और मैशियत बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। इस मुल्क में मैशियत का कोई नाम नहीं, कोई वजूद नहीं, जिसकी वजह से हम मुलाजमीन इतने परेशान हैं, हम अपनी सफ़ेद पोशी भी बरकरार नहीं रख सकते। इजलास के दौरान तमाम ज़िलाई अहदेदारों और यूनिट के अहदेदारों ने अपने अपने ख्यालात का इज़हार भी किया। इनका कहना था कि अब हम दिन ब दिन बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ खामोश नहीं बैठ सकते, हमें निकलना होगा। मुलाजमीन ने हर वक्त कुर्बानी दी है। वफाकी हुकूमत महंगाई की शरह के मुताबिक मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा करे और पेट्रोल की कीमतों का। साहिवाल से आपको बताते चले, राना बिलाल की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल टीचिंग अस्पताल में 2 अरब 65 करोड़ रुपए लागत से तामीर होने वाले नए ब्लॉक से फूटने वाले पानी के चश्मों ने महकमा बिल्डिंग डिपार्टमेंट के अफसरान की नाअहली का पोल खोल दिया। बिल्डिंग किसी भी वक्त जमीन बोस होने का खदशा, मरीज और अस्पताल अमराज शदीद परेशानी का शिकार। तफसीलात के मुताबिक 2015 में पंजाब हुकूमत ने नए ब्लॉक की तामीर के लिए 2 अरब 65 करोड़ की ग्रांट जारी की, जिस पर महकमा बिल्डिंग के अफसरान ने नाकस मटेरियल से बिल्डिंग तामीर की है। जगह जगह से फर्श टूट चुके हैं और दीवारों पर नमी की वजह से पेंट खराब और लकड़ी से बनाए गए दरवाजे और दीगर अशिया भी खराब हो रही हैं। नए ब्लॉक की बेसमेंट से पानी के चश्मे फूट रहे हैं, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि बिल्डिंग किसी भी वक्त जमीन बोस हो सकती है। कोर्ट अद्दू से आपको बताते चले, शहबाज खान की रिपोर्ट के मुताबिक अहबाब की मुश्तरका काविश से लाहौर हाई कोर्ट ने जिला बहाल कर दिया। मियां जुल्फकार अली कुरैशी नस्लों के मुस्तकबिल के तहफ़्फ़ुज़ में किरदार अदा करने वाले दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हैं। उम्मीदवार सूबाई असम्बली हल्का PP 270 मियां जुल्फकार अली कुरैशी ने डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब कोर्ट अद्दू में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि तहसील कोर्ट अद्दू का बनना निहायत खुशाइन था, जिसे पंजाब की निगरान हुकूमत ने बुज़दिलाना हरकत करते हुए मुअत्तल कर दिया था, जिसके खिलाफ हमने दोस्तों की मुशावरत से लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर की थी। अल्हम्दुलिल्लाह कल इसकी समाअत थी और आज अदालत के मोअज़्ज़िज़ जज ने हमारी रिट पर फैसला देते हुए कोर्ट अद्दू का साबका ज़िला स्टेटस बहाल कर दिया और इजला की मुअत्तली का जो
नोटिफिकेशन निगरान हुकूमत ने जारी किया था, इसे मनसूख कर दिया। अपनी नस्लों के मुस्तकबिल के तहफ़्फ़ुज़ और कोट अद्दू ज़िला बहाल करवाने के लिए हमारे साथ अहबाब की ये एक मुश्तरका कोशिश थी जिसमें हम कामयाब हो गए। इस काविश में शामिल तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हुए उन्होंने कहा कि कोट अद्दू ज़िला हमारा हक है। इसके खिलाफ अगर आइंदा भी किसी ने ऐसी हरकत की तो हम इसके खिलाफ भरपूर एक्शन लेंगे और सुप्रीम कोर्ट तक भी जाना पड़ा तो जरूर जाएंगे। आगे बढ़ेंगे। ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बरनी की रिपोर्ट के मुताबिक IG पंजाब पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर के VN के मुताबिक DPO भक्कर मोहम्मद नवीद ने पुलिस खिदमत मरकज भक्कर का सरप्राइज विजिट किया। तफसीलात के मुताबिक DPO मोहम्मद नवीद ने पुलिस खिदमत मरकज का सरप्राइज विजिट किया और तमाम सेक्शंस का जायजा लिया। पुलिस खिदमत मरकज पर आई हुई आवाम से इस्तिफ्सार करने के बाद एक ही छत तले अवामुन नास को दी जाने वाली सहूलियात, व्हीकल क्लियरिंग सर्टिफिकेट, गुमशुदगी कागजात, करेक्टर सर्टिफिकेट, जनरल पुलिस वेरिफिकेशन की कॉपी, FIR, ड्राइविंग लर्नर परमिट, ड्राइविंग लाइसेंस, इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस परमिट, इंदराज घरेलू मुलाजिम, जुर्म की इतला और कानूनी रहनुमा बराए तशद्दुद खवातीन समेत तमाम सहूलियात का जायजा लिया। DPO ने कहा कि अवामुन नास को दी जाने वाली सर्विस डिलीवरी में हर तरह से बेहतरी लाने का अमल जारी है और पुलिस खिदमत मरकज पर तैनात एहलकारान को हिदायत की कि शहरियों के साथ खुशी अखलाकी से पेश आएं और आने वाले अवामुन नास के काम तरजीही बुनियाद पर करें। आगे बढ़ेंगे। ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बरनी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद ऐवान मवेशी पाल किसानों की मुआशी हालत को बेहतर बनाने में सरगर्म अमल। डिप्टी कमिश्नर हसन शाह में लगाई गई किसान लाइव स्टॉक बैठक में पहुंच गए और मौका पर जानवरों के इलाज का तरीकाकार चेक किया। उन्होंने किसान लाइव स्टॉक बैठक की इंतजामिया को हिदायत जारी की कि हुकूमत पंजाब के इस प्रोग्राम का मकसद गाँव की सतह पर अवामुन नास को उनके घर की दहलीज पर लाइव स्टॉक से मुतालिक सहूलियात से मुस्तफीद करना है। उन्होंने बैठक में मवेशी लाने वाले अफराद से बात की और लाइव स्टॉक सर्विसेज बारे उनसे दरियाफ्त किया। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद ऐवान ने कहा कि लाइव स्टॉक की कारकर्दगी को वॉच करने के लिए दूर दराज इलाकों का भी दौरा करूंगा और किसानों को फराहम करदा सहूलियात का जायजा लूंगा। उन्होंने कहा कि किसान को मुआशी तौर पर मजबूत बनाने के लिए हर मुमकिन वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। इनका कहना था कि किसान खुशहाल होगा तो पाकिस्तान खुशहाल के स्लोगन को आगे लेकर बढ़ सकेंगे। लाहौर से अमजद कंबोह की रिपोर्ट के मुताबिक सेक्रेटरी मादनियात बाबर अमान बाबर की डेंगू की रोकथाम के लिए पेशगी इक़दामात। बाबर अमान बाबर डेंगू की बढ़ती हुई शिकायत का अज खुद नोटिस ले लिया। सेक्रेटरी मादनियात बाबर अमान बाबर की डेंगू की तहसील इमरजेंसी रिस्पांस कमेटी के इजलास की सदारत। डेंगू मॉनिटरिंग टीम की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए सख्त हिदायत जारी। सेक्रेटरी मादनियात ने इलाका समनाबाद और अजीज भट्टी के डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसरान के बेहतरीन नताइज के लिए मुशावरत और हम आहंगी से काम करने की हिदायत। सेक्रेटरी मादनियात ने आइंदा होने वाले तहसील इमरजेंसी रिस्पांस कमेटी के इजलास में PITB के नुमाइंदगान को भी तलब कर लिया। भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बरनी की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह भक्कर में भी तहरीक मिनहाजुल कुरान के बानी डॉक्टर ताहिरुल कादरी की सालगिरह का जश्न इंतहाई जोशो खरोश से मनाया गया, जिसमें दूर दराज से सैकड़ों अकीदतमंदों, सियासी और समाजी शख्सियात के अलावा खुसूसी तौर पर नेशनल प्रेस क्लब रजिस्टर्ड भक्कर के बानी चेयरमैन सैयद आफ्ताब हुसैन बरनी और नायब सदर शाहिद पीरजादा ने शिरकत की और खिताब करते हुए कहा। ठट्ठा से आपको बताते चले ब्यूरो चीफ नजीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक बलूचिस्तान में बासर सरदार की कैद में जबरी कैद किए गए 8 अफराद में से 5 अफराद की लाशें मिलने पर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ठट्ठा की तरफ से बार रूम के बाहर एहतजाज। आफ्ताब मेमन एडवोकेट और दीगर की क़यादत में एहतजाज किया गया। एहतजाज में बलूचिस्तान हुकूमत के खिलाफ सख्त नारेबाजी की गई। कोटरी से आपको बताते चले एजाज अली डिथू की रिपोर्ट के मुताबिक साइट एरिया में मंशियात सरेआम चलने की वजह से आज एक और शख्स कैंसर के मर्ज में मुब्तला हो गया। कोटरी साइट एरिया के इलाके गोसिया कॉलोनी में मंगल नामी शख्स जो फैक्ट्री में मजदूरी का काम करता था, मेनपुरी खाने की वजह से कैंसर में मुब्तला हो गया। खानदान वाले मुफलिसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर। इसके घर वालों ने मीडिया के तवस्सुल से मुखैयर हजरात से इसका इलाज करवाने के लिए मदद मांगी है। उन्होंने वज़ीर आला सिंध और कोटरी के MPA मलिक असद सिकंदर से इलाज में मदद की अपील के साथ साथ लोगों से भी मदद की अपील की। हासिलपुर से आपको बताते चले याकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 के होनहार तालिबे इल्म ने हासिलपुर का नाम सर फखर से बुलंद कर दिया। 2 गोल्ड मेडल, 7 ब्राउन मेडल, 72 ममालिक में नुमाया पोजीशन हासिल की। तफसीलात के मुताबिक गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 में 19वें इंटरनेशनल कैंगरो लिंग्विस्टिक कॉन्टेस्ट 2022 की तकरीब तकसीम इनामात हुई। दुनिया के 72 ममालिक के तलबा के दरमियान होने वाली सालमी मुकाबले में इस स्कूल के 24 तलबा ने हिस्सा लिया, जिनमें से 2 तलबा ने गोल्ड मेडल हासिल किया, 7 तलबा ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया, 13 तलबा ने 3 स्टार अवार्ड और 2 तलबा ने 2 स्टार अवार्ड हासिल किया। तकरीब के मेहमान खसूसी मलिक अब्दुल हमीद, सदर अंजुमन ताजरान तनवीर तारा कलवी, उमर जोया सदर मरकजी प्रेस क्लब, मोहम्मद शकील तर्जुमान अंजुमन ताजरान थे। हारूनाबाद से आपको बताते चले अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक हुक्मरानों की लूट खसूट
کا بوجھ عوام پر نامنظور، عوام پر ٹیکس لگانے کے بجائے امارات کا خاتمہ کیا جائے، مسائل کا واحد حل فی الفور عام انتخابات ہیں۔ ان خیالات کا اظہار پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار صوبائی اسمبلی میاں عبد الواحد نے صحافی، کالم نگار، اینکر پرسن اللہ رکھا بابر سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ قومی ترقی اور خوشحالی کے لیے امارات یافتہ طبقات سے امارات واپس لی جائیں۔ ہماری معاشی اور اقتصادی گراوٹ کے ذمہ دار ہمارے حکمران طبقات ہیں۔ اس غاصب ٹولے کی بدعنوانی کو پورا کرنے کے لیے حکمران بین الاقوامی مالیاتی فنڈ اور ورلڈ بینک سے جو قرضہ بھکاری بن کر حاصل کرتے ہیں اسے فوری ختم کیا جائے۔ آپ کو بتاتے چلے ملک بھر کی طرح ہارون آباد میں بھی شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی 72ویں سالگرہ کی خوبصورت دعائیہ تقریب صوفی نائٹ کے نام سے منعقد کی گئی۔ تقریب کے انتظامات منہاج یوتھ لیگ اور پاکستان عوامی تحریک ہارون آباد نے کیے۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک اور حمد و نعت سے ہوا۔ تقریب کے مہمان خصوصی نور احمد صاحب صدر پاکستان عوامی تحریک جنوبی پنجاب نے مختصر اظہار خیال کیا۔ علامہ احمد حسن فاروقی نے مجدد وقت شیخ الاسلام کے موضوع پہ اپنا خطاب میں کہا کہ شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری کی علمی تحقیقی بین المسالک اور بین المذاہب اور امن کے لیے خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ طاہر القادری کی زندگی کا ہر لمحہ خدمت دین و خلق کے لیے صرف کر رہے ہیں۔ ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ناروال محمد اشرف کا گورنمنٹ ہائی اسکول ناروال کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے اس موقع پر گراؤنڈ، پارک، کمپیوٹر لیب، اسٹاف روم سمیت مختلف کلاس رومز کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے اس دوران مختلف کلاسز میں بچوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کوالٹی آف ایجوکیشن سمیت بچوں کے مشغلوں کے بارے میں دلچسپ گفتگو کرتے ہوئے 7ویں کلاس کے بچوں کے مابین پینٹنگ کا مقابلہ منعقد کرنے اور جیتنے والے سیکشن کو اپنے ساتھ اعزازی لنچ کرنے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر ہیڈ ماسٹر کی جانب سے ڈی سی ناروال کو اسکول کے بجٹ سمیت تمام تر انتظامی امور بارے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے ہیڈ ماسٹر کو اسکول میں شجرکاری اور لینڈسکیپنگ کا پلان بنا کر 1 ہفتے کے اندر پیش کرنے اور اس پر جلد کام کرنے کی ہدایت کی۔ بعد ازاں ڈپٹی کمشنر ناروال یونیورسٹی آف ناروال اولڈ کیمپس کا بھی دورہ کیا۔ انہوں نے یونیورسٹی کے زیر انتظام چلنے والے ڈگری کالج اور یونیورسٹی کے کلاسز اور مختلف شعبہ جات کا جائزہ لیا۔ ڈی سی ناروال نے اس موقع پر بچوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا ان کے معیار تعلیم اور مستقبل کی چیلنجز سمیت ان کی سوسائٹی کے مختلف مسائل بارے گفتگو کی۔ انہوں نے طلباء و طالبات کی جانب سے بتائے جانے والے مسائل کو ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کی بابت ڈپٹی کمشنر ناروال نے متعلقہ محکموں کو ہدایات جاری کی۔ آگے بڑھیں گے جیکب آباد سے بیورو چیف خالد منجو کی رپورٹ کے مطابق ایپکا کی جانب سے بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن کی جانب سے احتجاجی مظاہرے میں مختلف ڈپارٹمنٹ کے ملازمین شریک ہوئے۔ مظاہرے کی قیادت ایپکا صدر نصر اللہ ڈوم کی، مراد سومرو، سجاد سومرو پاپولیشن یونٹ صدر محمد لاشاری، ایجوکیشن کے عبدالنبی لاشاری، میک اپ جیکب آباد کے صدر بلاول سومرو، محمد یاسین بھٹو، کریم بخش جکرانی، قربان سومرو، عمران ایوان، اسحاق دستی، محمد مبین لاشاری، جاوید بروہی اور مختلف ڈپارٹمنٹ کے یونٹ صدر شریک ہوئے۔ احتجاجی ریلی ایجوکیشن آفس سے نکالی گئی، جو ریلی مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے ڈی چوک پر پہنچی اور دھرنا دیا، پھر پریس کلب پہنچے جہاں ملازمین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس مہنگائی میں ہم سفید پوش چھوٹے ملازم خودکشی کرنے پر مجبور ہیں۔ فل فور آٹا، گیس، بجلی، پیٹرول اور روزمرہ کی اشیاء خوردونوش میں عوام کو ریلیف دیا جائے، ہم کو خودکشی کرنے سے بچایا جائے اور ملازمین کی سیلری میں 100% اضافہ کیا جائے تاکہ ایپکا کی جانب سے پورا ملک بند کر دیا جائے گا۔ ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق بڑھتی ہوئی مہنگائی اور جیل بھرو تحریک میں پی ٹی آئی کی احتجاجی ریلی کی قیادت امیدوار پی پی 50 چودھری افضال محیث نے کی۔ میں پی ٹی آئی کا مہنگائی اور جیل بھرو تحریک کی بڑی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت امیدوار چودھری افضال محیث نے کی۔ پی ٹی آئی کی احتجاجی ریلی لاہور روڈ سے ہوتی ہوئی ناروال بجلی گھر پر اختتام پذیر ہوئی۔ سینکڑوں کار سوار اور موٹر سائیکل سواروں نے ریلی میں شرکت کی۔ شرکاء نے مہنگائی کے خلاف پلے کارڈ اور پارٹی پرچم تھامے ہوئے تھے۔ ریلی کی قیادت کرتے ہوئے امیدوار پی پی 50 چودھری افضال محیث کا کہنا تھا کہ ریلی کا مقصد ملک میں تیزی سے بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے نکالی جا رہی ہے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلیں سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ظہیر انور کی زیر صدارت دفتر کے کمیٹی روم میں اجلاس منعقد ہوا، جس میں اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور ڈویژنل اور ضلعی انتظامیہ کے اشتراک سے بہاولپور لٹریری اینڈ کلچرل فیسٹیول کے انتظامات کے حوالے سے انتظامات کیے گئے، اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ بہاولپور لٹریری اینڈ کلچرل فیسٹیول بہاولپور کی عظیم تہذیبی روایات کے عکاسی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہاولپور لٹریچر اینڈ کلچرل فیسٹیول کے تمام انتظامات شاندار انداز میں مکمل کیے جائیں۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر سمیرہ ربانی، صدر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ذوالفقار علی مان، رانا محمد ارسلان خان، پروفیسر ڈاکٹر آصف نوید رانچھا، ڈائریکٹر میڈیا اسلامیہ یونیورسٹی شہزاد احمد خالد، اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر جام سجاد، ڈائریکٹر کیریئر کاؤنسلنگ شاہد دورانی، ڈپٹی ڈائریکٹر تعلقات عامہ عابد حسن رضوی، ڈپٹی رجسٹرار شجیع الرحمان اور دیگر
دیگر متعلقہ افسران موجود تھے۔ موڑ کھنڈا سے مہر مرتضی پڑیار کی رپورٹ کے مطابق ننکانہ پولیس RPO شیخوپورہ رینج بابر سرفراز کا ضلع ننکانہ کا دورہ، پولیس لائن آمد پر DPO اعجاز رشید کا RPO کا استقبال۔ ترجمان پولیس کے مطابق RPO نے ضلعی پولیس کے چاقو چوبند دستے کے ہمراہ یادگار شہداء پر سلامی دی۔ RPO نے شہداء کی یادگار پر پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ RPO نے ضلعی پولیس افسران اور جوانوں کے ساتھ اجلاس سے عام کیا، افسران و جوانوں کے مسائل دریافت کیے اور موقع پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ آگے بڑھیں گے۔ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق DPO بہاولپور سید محمد عباس کی احمد پور شرقیہ میں گزشتہ روز دوران واردات قتل ہونے والے شہری کی نماز جنازہ میں شرکت، لواحقین سے ہمدردی کا اظہار، مکمل انصاف کی یقین دہانی۔ ایسا گھناؤنا جرم کرنے والے کسی صورت آزاد نہیں رہیں گے، بہت جلد قانون کی گرفت میں ہوں گے۔ DPO سید محمد عباس کی گفتگو۔ DPO سید محمد عباس کا احمد پور شرقیہ کا وزٹ۔ DPO نے گزشتہ روز دوران واردات قتل ہونے والے شہری محمد اصغر کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ اس موقع پر SDPO احمد پور شرقیہ SHOs سٹی سرکل صدر بھی موجود تھے۔ DPO نے نماز جنازہ ادا کی اور مرحوم کے لیے مغفرت کی دعا کی۔ ننکانہ صاحب سے آپ کو بتاتے چلے RPO شیخوپورہ رینج بابر سرفراز کا ضلع ننکانہ کا دورہ، پولیس لائن آمد پر DPO اعجاز رشید کا RPO کا استقبال۔ RPO نے ضلعی پولیس کے چاقو چوبند دستے کے ہمراہ یادگار شہداء پر سلامی دی۔ RPO نے شہداء کی یادگار پر پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ RPO نے ضلعی پولیس افسران اور جوانوں کے ساتھ اجلاس سے عام کیا، افسران و جوانوں کے مسائل دریافت کیے اور موقع پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ہارون آباد سے آپ کو بتاتے چلے مظفر علی سحر کی رپورٹ کے مطابق تھانہ فقیر والی کی حدود میں ڈکیتی کی واردات، دو مسلح ڈاکو کپڑے کے تاجر سے نقدی اور زیورات لوٹ کر فرار، علاقہ مکینوں نے تعاقب کر کے ڈاکوؤں کو پکڑ لیا، درگت بنانے کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق فقیر والی کے نواحی گاؤں کا رہائشی علی سفیان جو کہ کپڑے کا کاروبار کرتا ہے اور اپنی فیملی کے ہمراہ جا رہا تھا کہ گاؤں کے قریب ڈاکوؤں نے روک لیا اور گن پوائنٹ پر نقدی اور زیورات چھین لیے اور فرار ہو گئے۔ علی سفیان کی بروقت اطلاع پر گاؤں کے مکینوں نے ڈاکوؤں کا تعاقب شروع کر دیا اور قریبی علاقوں میں ان کو گرفت میں لے لیا۔ گاؤں کے مکینوں نے دونوں ڈاکوؤں کی خوب درگت بنائی، بعد ازاں مقامی پولیس کے حوالے کر دیا۔ گرفتار ہونے والے ڈاکوؤں کی شناخت محمد افضل اور محمد ساجد کے ناموں سے ہوئی اور ان کا تعلق ہارون آباد کے قریب گاؤں 53 4R اور شہید چوک سے ہے۔ پولیس رائے کے مطابق واردات میں چھینا گیا مال اور ایک موٹر سائیکل برآمد کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان متعدد مقدمات میں مطلوب تھے۔ پولیس نے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔